शांदाना साहब, रेमिटेंसेज आपने 29 अरब डॉलर पहुंचा दी, एक्सपोर्ट्स आपकी 25 अरब डॉलर से ज़्यादा बढ़ गई हैं, करंट अकाउंट खसारा आपने ख़त्म कर दिया, लेकिन इसका कोई फ़ायदा आम आदमी तक तो नहीं पहुंच रहा है। आम आदमी के लिए तो कोई चीज़ सस्ती नहीं हो रही है, उसका मेयार ज़िंदगी तो नहीं ऊपर जा रहा है। शुक्रिया अरबाज साहब। देखिए, आम आदमी, मुझे लगता है मैं और आप भी आते हैं क्योंकि हम इस मुल्क का हिस्सा हैं। खास आदमी वो होता है जो इस मुल्क का 5% लोग हैं जो करोड़पतियों और अरबपतियों में शुमार होते हैं। उसके अलावा तकरीबन सभी आम लोग कहलाए जा सकते हैं। पहली बात, अगर आप गुर्बत की बात कर रहे हैं, शरह गुर्बत की, शरह नमो की, तो देखें इकोनॉमिक्स को तोड़ मरोड़ के प्रेजेंट करना कोई मुश्किल काम नहीं है। मैं पिछले 18 साल से डिफरेंट हुकूमतों के साथ कॉमर्स मिनिस्ट्री में ही काम करती आ रही हूँ, और अगर मुझे अभी रिवील करना हो कि हमारी कितनी माइनस ग्रोथ हुई है, वो मैं आपको ये कभी भी नहीं कहूँगी कि पीटीआई की हुकूमत के वक्त के आप आदाद और शुमार कबूल करें। मैं आपको वर्ल्ड बैंक की स्टडी भिजवा देती हूँ, वो सब पाकिस्तान में है, इट्स कॉमन डॉक्यूमेंट, ऑनलाइन भी वो डॉक्यूमेंट है, आप देख लीजिएगा कि मुशर्रफ के बाद पाकिस्तान में जो माशी बदहाली आई है वो ग्लोबल इंडिकेटर्स पे है। जो आपने महंगाई की बात की, मैं उस पर भी आती हूँ, लेकिन सिर्फ अगर आप ग्लोबल इकोनॉमिक इंडिकेटर्स की बात करें, ये पाकिस्तान नहीं सेट करता, चाहे वो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के हों, चाहे वो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस, अगर हम करंट अकाउंट डेफिसिट से हट के भी बात करें ना, चाहे वो आपके जिसे हम कहते हैं ना पोर्ट ऑफ एंट्री का, ईज ऑफ लेडिंग का, आप जो चीज मईशत से, इकोनॉमी से मुंसलिक हो, जिससे लोगों की नौकरियां बनती हैं, वो 2008 से 18 से वो सब माइनस में चली गई हैं। और ये अगेन मेरे पास सारा डेटा फिगर्स है, लेकिन बात हम उसकी नहीं कर रहे हैं। बात जो आपने सवाल पूछा वो ये है कि लोगों तक अगर हमारे इकोनॉमिक ग्रोथ रिबाउंड करके 3.9 पे वापस आ गया है कोविड के दौरान, जहाँ पर दुनिया के बड़े बड़े ममालिक डूब रहे हैं, अमेरिका डूब रहा है, यूरोप डूब रहा है, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड डूब रहे हैं, उनकी ऑस्ट्रेलिया की तरफ मीशत निकाल के देख ले कि वहाँ क्या इस वक्त हाल है, और पाकिस्तान अगर नहीं डूब रहा तो कोई वजह है। जो सबसे बड़ी चीज वज़ीर-ए-आज़म ने की है कि नौकरियां क्रिएट हुई हैं, लोगों की जेब में पैसा आ रहा है, बावजूद इसके कि दुनिया इस वक्त बंद है बिजनेस के लिए। दूसरी बात, तीसरी बात, जो आपने बात की इकोनॉमी की, मेरी बात सुनिए, मैं खुद एक ट्रेड लॉयर हूँ, और पहली दफा पाकिस्तान की हिस्ट्री में, मैं 74 साल की हिस्ट्री की बात कर रही हूँ, कि आप 25.4 अरब डॉलर पे चले गए। आप सोचे साउथ अफ्रीका पाकिस्तान से अभी 25 साल हो गए उसकी आज़ादी को, और उनकी एक्सपोर्ट तकरीबन 26-27 अरब डॉलर है। तो एक मुल्क 74 साल पहले आज़ाद होता है और एक मुल्क 25 साल पहले, और उनकी एक्सपोर्ट 26 अरब डॉलर पे, और आपको पता है कि कितनी रेसिज्म की प्रॉब्लम, वॉर प्रॉब्लम, कल्चर प्रॉब्लम। ये कहना कि पाकिस्तान ये कोविड के बाद का जो क्रेडिट आप लोग लेते हैं कि आप लोगों ने मईशत को संभाला दिया, तो कोविड से पहले जब आपकी हुकूमत आई तो उस वक्त ये जीडीपी रेट 5.8 था, जो गिरकर 1.9 हुआ। उस वक्त तक कोविड नहीं आया था, उससे पहले भी तो ये 4% ये गिरा, उसकी भी तो वजूहात आप सामने लाएं। जी देखिए, वो 5.8 अव्वल तो था नहीं। आप जरा हफीज पाशा साहब की नई जो किताब छपी है वो देख लीजिएगा, वो पीटीआई के तो है नहीं हफीज पाशा साहब, और अक्सर टीवी पे हमारी कभी तारीफ तो नहीं करते, तारीफ ही करते, उनका हक है, वो एक इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट हैं। उनकी किताब में देख लें कि माजरत के साथ इन पर्टिकुलर डार साहब ने जितने फिगर्स इंफ्लेट किए थे मईशत के, क्योंकि याद रखिए स्टेट बैंक, पाकिस्तान बोर्ड ऑफ स्टेटिस्टिक्स, फेडरल ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स और फाइनेंस मिनिस्ट्री, तीनों गठजोड़ था। जो नंबर बनाना है, जो टेक्निकल डॉक्यूमेंट बनाना है, और वो मैंने नहीं लिखा, वो हफीज पाशा साहब की किताब में है, आप देख लीजिएगा। अब जो महंगाई की बात है, जो जरूरी बात है, मैंने जी पिछले साल भी अपने बजट में ये बात कही थी, और उससे पिछले साल भी कही थी, ये ना पीपीएमएलएन की गलती है, ना पीपल्स पार्टी की। ये पाकिस्तान में आज तक जितनी हुकूमतें आई हैं वो सिर्फ मालदारों के लिए आती थी। बताइए अब इसके रीजन क्या है? आपका मुल्क 75% दालें ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड से मंगाता है। न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया तो दालें खाता ही नहीं है, वो हमारे लिए बनाते हैं। और आपको पता है कि आप उसको कितनी इम्पोर्ट ड्यूटी, कितना तेल उस पर इस्तेमाल होता है। पेट्रोलियम आप बाहर से आता है, या आपकी जितनी पेट्रोलियम प्रोडक्ट से बाहर से आती है, आपकी चाय भी पाकिस्तान में नहीं बनती, चाहे वो चीज जो सारा मुल्क इस्तेमाल करता है। साहब, ये पिछले 3 साल में भी यही सब होता है ना। 3 साल बाद तो हमें प्राइम मिनिस्टर या आप लोगों ने ये बताना था कि अब हमने इतनी इम्पोर्ट चीजों की रोक दी है और अब हम ये चीजें खुद बनाने के काबिल हो गए। अभी तक प्राइम मिनिस्टर भी ये बता रहे हैं। आप दालों की इम्पोर्ट पाकिस्तान में रोक सकते हैं, लोग खाएंगे क्या? तो उसके ऑल्टरनेट जराए आपने पैदा करने हैं ना, दालें यहाँ उगाने के लिए आप लोगों ने। वही आपको बता, एब्सोल्युटली। अब सुनिए, मसला हमें एक और जहाँ आता है जिसमें सबसे बड़ी पाकिस्तान मार खाता है, वो है 18वीं तरमीम की कमजोरियां। 18वीं तरमीम एक बहुत अच्छी तरमीम थी, इसमें पाकिस्तान मुस्तहकम हुआ, लेकिन जो इसमें मुआशी कमजोरियां थी
وہ کسی نے آج تک اس پہ غور نہیں کیا، کیونکہ میں کامرس منسٹری میں کام کر چکی ہوں اور جس فرسٹریشن سے میں گزرتی ہوں، ابھی بھی میں فخر امام صاحب کی منسٹری کے ساتھ نیشنل اسمبلی کی طرف سے زراعت پہ کام کرتی ہوں، تو ہمیں جو کام کرنا ہوتا ہے اور اسے ہمیں صوبے سے اجازت لینی پڑتی ہے۔ میں آپ کو مثال دیتی ہوں، پچھلے سال کووڈ کی مد میں وزیر اعظم نے 37 ارب روپے کا فرٹیلائزر سبسڈی یعنی کھاد کی سبسڈی ہم تمام صوبوں میں بانٹ رہے تھے، وہ ابھی تک نہیں بٹی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جس صوبے سے بات کرو تو کہتے جی ہم نے اس طرح نہیں بانٹنا، ہم نے اس طرح نہیں بانٹنا۔ ہم نے زبردستی ایک میکینزم ان کے سر پہ رکھا اور اسے ہم نے ڈسٹریبیوشن فیڈریشن میں اسٹارٹ کروا دی، انکلوڈنگ سندھ، انکلوڈنگ کے پی کے۔ آپ سوچیں کہ ملک ایک ہے، کسان ایک ہے، غربت ایک ہے، اور اس تک اس کا پیسہ نہیں پہنچ رہا ہے کیونکہ صوبے کہہ رہے کہ ہمارے پاس میکینزم نہیں ہے، غریب تڑپ رہا ہے۔ تو میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ جس قسم کی، اور میں تو پی ٹی آئی میں بھی آئی ہوں لیکن پاکستان میں تو ہمیشہ ساری عمر پلی پڑی ہوں، اسی منسٹریوں میں بیٹھی ہوں، اور جو فرسٹریشن میں نے دیکھی ہے، کیونکہ کسی کو پرواہ نہیں تھی، جسے مڈل انکم طبقہ کہتے ہیں، لوور مڈل انکم، اپر مڈل انکم اور لوور طبقہ، غم صرف مالدار کا ہوتا تھا کیونکہ اس کے لیے انڈسٹری کھڑی کریں، اس کے لیے غریب جو انڈر پیڈ ورکرز ہوتے ہیں۔ پہلی دفعہ 20,000 پاکستان کی ہسٹری میں ہماری ڈیلی بیسک ویج گئی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ ابھی بھی جو صوبوں کے پاس ایک ہے لیبر کا سبجیکٹ، ابھی بھی پاکستان کی کسی لیبر کی کتاب میں، کسی لیبر کی قانون میں آپ زراعت پیشہ کاشتکار کو لیبر میں نہیں کاؤنٹ کرتے۔ پرابلم آپ کی یہ ہے کیونکہ 70% آپ کا پاکستانی آدمی دیہاتوں میں رہتا ہے، پاکستانی عورت دیہاتوں میں رہتی ہے، ان کا کوئی والی وارث نہیں تھا۔ ہے مسئلے، ہمارا پرفیکٹ بجٹ نہیں ہے، ہماری پرفیکٹ اکانومی نہیں ہے، تو جتنا گندا ہمیں اپنی بجلی کی تاریں تو کراچی میں دیکھی ہوں گی نا، رنگی کرنگی میں کس قسم کی تاریں ہیں، ہمیں وہ معیشت ملی ہے۔ لیکن میں پھر کہتی ہوں، ہم نے خود الیکشن لڑا، ہمیں شوق تھا کہ ہم نے پاکستان ٹھیک کرنا ہے، ہمارا عزم ہے کہ ہم نے ٹھیک کرنا ہے، تو ہم عورت پہ بلیم نہیں ڈالیں گے، لیکن یہ بات ضرور ہم واضح کریں گے کہ مسائل کیا تھے اور اب کیا ہے۔ صحیح۔ چلیں شیزہ صاحبہ، یہ حکومت کو اب ظاہر ہے 3 سال کے بعد سمجھ آ رہا ہے کہ مسائل کیا تھے اور آگے کس طرح سے ان کو حل کرنا ہے، اور کل پرائم منسٹر نے بھی آپ لوگوں کو بھی تجویز دی کہ آپ بھی آئیں، اپنی تجاویز لے کر بیٹھ کر بات کریں، تو یہ کل کی پرائم منسٹر کی اسپیچ اور پھر اب حکومت کا رویہ کچھ بدلتا ہوا آپ کو محسوس ہو رہا ہے؟ کچھ ہدف تنقید اپوزیشن کو اب ذرا کم بنایا جا رہا ہے؟ میں ایک دو باتوں کے جواب دے دوں جی۔ ایکسپورٹ کی بات ہوئی، یقیناً اچھی بات ہے، جتنی بڑھے گی ہمارے ملک کا ہی فائدہ ہے، مگر بات یہ ہے کہ 40% آپ اگر اپنی کرنسی کو ڈی ویلیو کرتے ہیں تو اس سے تو ایکسپورٹ جو ہے، اگر ہماری پالیسیز مؤثر ہوتی تو بہت زیادہ، کم از کم 10% تو بڑھنی چاہیے تھی، مگر ہم 25.1 ارب پہ ڈالرز پہ چھوڑ کے گئے تھے اور آج 25.3 ارب ڈالر ہے 3 سال بعد۔ 40% ڈپریسیشن کے بعد 1% آئی تھنک ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں، تو میرے خیال سے کہ اس پہ نظر ثانی کرنی چاہیے کہ یہ اس قسم کی وجہ، ان کی کیا وجوہات۔ دیکھیے پہلے 1-2 سالوں میں -10% تھی ایل ایس ایم کی گروتھ، اب -10% اگر ایک چیز کی، میں آپ کو سادہ الفاظ بتا دوں، آپ کے پاس 100 روپے، اگلے سال آپ کے پاس، آپ -10% گروتھ کرتے ہیں، آپ کے پاس 90 روپے رہ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اگلے سال آپ کہتے ہیں جی واہ واہ ہم نے 6% گروتھ کر دی، لیکن وہ آپ کے واپس 100 روپے نہیں بنتے، وہ آپ کے ہارڈلی 95 روپے بنتے ہیں۔ تو آپ ایبسلوٹ ٹرمز میں دیکھیں تو ہم انفارچونیٹلی ہمارا سسٹم بڑا نیچے گیا ہے، اس لیے تو وہی حفیظ پاشا صاحب کی کتاب کہتی ہے 8 لاکھ لوگ بے روزگار ہیں اور 2 کروڑ لوگ غربت کی لکیر سے نیچے چلے گئے ہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔